दस्तार दे मुबारक शाह ज़रत इखलास मुबारक शाह अनवारुल्लाह मध्य प्याशा पता शिंदमा दस पर लिता जागुलूना अनवारुल्लाह मध्य प्याशा पता शिंदमा दस पर लिता जागुलूना زلګ ستوره د اسمان زړه په قران لري روخانه الله نصیب کو درد شان زکا کوي دل وی واړوس عزتونه الله نصیب کو درد شان زکا کوي دل وی واړوس عزتونه هو साहिब ज़ातरूर दे खुशाला नजीब अल्लाह हम दे सुकाला मोहम्मद कासिद पजला मलाला मौलवी अंसवारुल्लाह बेटेर पखर कवीना मोहम्मद कासिद पजला मलाला मौलवी अंसवारुल्लाह बेटेर पखर कवीना हो मदरसे दे उस्ताजाना टूल मेहनती दी कदरदाना दा टूल ज़मंग सरपरस्ताना कवि बचू तद कुरान कुली दरसूना दा टूल ज़मंग सरपरस्ताना कवि बचू तद कुरान कुली दरसूना हो अनवारुल्लाह मदस्तार शो पजल द पागनी सुबहान शो चिरावरी की रमात दख्ते दलूरी रहमत चिरावरी की रमात दख्ते दलूरी रहमत अनवारुल्लाह मदस्तार शो पजल द पागनी सुबहान शो चिरावरी की रमात दख्ते दलूरी रमात चिरावरी की रमात दख्ते दलूरी रमात अल्लाह दर गड़े दर लशान दे दपाक अल्लाह अज़ीम एहसान दे द खुशाले कुली दौरान दे ननरावरी की दर रहमत पे बारानूना द खुशाले कुली दौरान दे ननरावरी की दरहमत पे बरानूना जान मोहम्मद ज़ुवेख कुल आलिम शो पटुल मखलूक की कदरदान शो ए खान मोहम्मद दर तडीर ग्रान शो लरी सिनकी द कुरान कुल इल्मूना ए खान मोहम्मद दर तडीर ग्रान शो लरी सिनकी द कुरान कुल इल्मूना फरमान द पैगंबर दे हगा सड़े डेर बख्तवर दे मखलूक के हर जान बेहतर दे कुल आलिम शियो कवि बलता तरसूना मखलूक के हर जान बेहतर दे कुल आलिम शियो कवि बलता तरसूना हो मौलवी अनवारुल्लाह हमादा ए कदरदान आलिमा शाह मुबारक आलिमा झलक झलक आलिमा शाह मुबारक आलिमा झलक झलक आलिमा मौलवी अनवारुल्लाह हमादा ए
قدردان عالما پمنگ گران عالما شمبارک عالما جلک جلک عالما شمبارک عالما جلک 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 عالما جلک جلک عالما دا خکلی نظم ریکارڈ کړی شو په ډیر خوږ आवाज د جناب حماد الرحمن احسنی رابطه نمبر یې مهیروي 0336 316 7936 د دې خکلی نظم فرمایش کوونکی ملګری دي جناب مولوی انصار الله احمد لامی صاحب محمد قاصد صاحب خان محمد صاحب او د نظم یادونه دا قاری قدرت الله صاحب قاری انوار الحق قاری عبد الله لالا قاری حمید صاحب قاری سمیع الحق صاحب او فقیر شریف الله روحانی